पहले अल्लाह की बारगाह में कुछ कह लीजिए। वड़ियां मेरा वाले रब्बा, वड़ियां मेरा वाले मौला, रब गरीब नवाजा नाल करम दे खुला रखी रहमत दा दरवाजा, नाल करम दे खुला रखी आज नाल करम दे खुला रखी रहमत दा दरवाजा, नाल करम दे बोलो नाल करम दे खुला रखी रहमत दा दरवाजा, तैनू सब तारीफा अल्लाह ते तैनू ही सब वड़ियाँ, कुल दुनिया नू रिज़क पुचाए कुल दुनिया दे आसानियां, कुल दुनिया दे पावे कोई तैनू मंदा बोल, पावे कोई तैनू मंदा बोले पावे सलाम पुचावे, पर खाना जारी लंगर विच्चों बंद न कीता जावे, एक नानू तू इतना दे बस बस करण जुबानो, एक ना दा नाम निशान गा ओ खाली जान जानो, एक चिकड़ परियां तेरे दर ते खड़िया कुर्ब हुजूरी पावन, एक चूड़े वालियां मान करें दिया दूर हटाइया जाओ, चूड़े वालियां मान करें दिया दूर हटाइया जाओ, फिर मैं की मंगा किस चीज ते मंगा, की मेरे विच मेरा बिन मंगया जे तू दे छड़ की जांदा ही तेरा, बिन मंगया जे तू दे छड़े रब्बा, बिन मंगया जे तू दे छड़े की जांदा ही तेरा, क्योंकि देवन कारण दाता है तू, असी मंगन लई सवाली मंगन लई सवाली वास्ता ही तेनू महबूब तेरे दाज कोई भी न जावे खाली, आज कोई भी न जावे खाली इथो कोई भी न जाली, असी तेरे सब सवाली आज वास्ता ही तेनू महबूब तेरे दम इथो कोई भी न जावे खाली, वास्ता ही तेनू जुल्फा वाले दम इतो कोई भी ना जावे खाली, मैं जिसने ये गल की तो उत्तों भी मैनू आवाज आई, उन्हें आख्या की तू मंगण मंगण दी रट लाई दस किस वेले मंगना है, दस किस वेले मंगना है, गैर अगे चोलियां अड़ना है मेरे कोलों संगना है, मेरे कोलों हम तमायल बकरम है कोई सायर ही नहीं, राह दिखलाए किसे रारवे मंजिल ही नहीं, दस किस वेले मंगना है, असी आख्या जी सानू दस दे जो वेला है उस वेले मंग लें,
उन्हें आख्या पिछली रात रहमत मेरी करे बुलंद आवाज़ा हुण मंगले मंगण दा वेला खुल गया दरवाजा ओ मैं खोल दिता दरवाजा हुण मंगले मंगण दा वेला ते मैं खोल दिता दरवाजा हूं दरवाजा खुल गया दरवाजा मंगने वाला कोई जवाब की आया ओ नारे मेरे शिकवे करना है नारे मेरा खाना है जिस मेरे मंगण दा वेला तू ओदो सौ जाने जिस वेले मंगण दा वेला तू ओदो सौ जिस वेले मंगण ये शुक्र है कि मैनू टाइम उस वेले मिलया जिहड़ा मंगण दा वेला जिस वेले मंगण दा वेला जिस वेले मंगण दा वेला तू उदो सो जाने जिहड़ा कलमा पढ़ना है गा मां दे मारे सौ जांदे पर ओ गमखार नहीं सौंदा खुदाई सारी सौ जांदी खुदा दा यार नहीं सौंदा खुदा दा यार नहीं सौंदा ओ खुदा दा यार नहीं सौंदा खुदा दा यार नहीं सौंदा खुदा दा यार आप खुदा दा यार नहीं सौंदा खुदा दा यार नहीं सौंदा खुदा दा यार नहीं सौंदा खुदा दा यार नहीं ओ पुछ जाके गारे हेरा कोलो खुदा दा यार नहीं सौंदा खुदा दा यार गवा दे मारे सौ जांदे पर हुकम खार नहीं सौंदा खुदाई सारी सौ जांदी खुदा दा यार नहीं सौंदा खुदा दा यार नहीं सौंदा खुदा दा यार नहीं सौंदा खुदा दा यार गमां दे मारे सौ जांदे पर गम खार नहीं सौंदा ओ खुदाई सारी सौ जांदी खुदा दा यार हुण देखो ना अल्लाह दे जेड़े वली ने ना उन्हां दी गल कुछ होर हुंदी ओ बाबा बुल्ले शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह नी सौण दे बारे च मैं इक गल की उन्हां आख्या बुल्ले आ राती जागे ते पीर सदा राती जागे ते पीर सदा और राती जगन कुत्ते तैं थी उत्ते लोकारो गल और तेरे नाल तां कुत्ते जंगे राती जागन कुत्ते तैं थी उत्ते दरमालिक दा छड़ दे नहीं पावे सौ सौ मारो जुते तैं थी उत्ते ए की गल भाई बंदे नूं छिड़क दिओ तुसीं तो मुड़ के मथे नहीं लगता ये जानवर अजीब है उंज पलीत है ते तुसीं छिड़क मारो फिर भी तुहाडे कदमां च पाने सौ सौ मारो जुते गल की है एक मुर्गी दा कदर पछाण असीं किन्नियां खाने मालक दियां एक मुर्गी का कदर पछाण फिर मालिक रेंदे सुते थी उत्ते उठ बुलिया उठ रब नू मरा ले नहीं ते बाजी ले गए कुत्ते ओ तैं थी उत्ते गमा दे मारे सौ जांदे पर गमखार नहीं सौंदा खुदाई
सारी सौ जांदी खुदा दा यार। सुल्तान उधार फीर ने आखिया ये भी कोई गल नहीं, उन्हें आखिया अपने मकाम की गल है, मैं वो गल कर दिया, मैं जागण वाले की करना है। एक जागण एक जाग न जानन, एक जागदिया भी सुते, एक सुतिया जा वासिल होए जड़े सुते प्रेम दिरुते। जो गम गाफिल सो गम काफिर सो यो हिसाब गुते, मैं कुर्बानी उना दे बहु जिन्ना खू प्रेम दे जुते, जिन्ना खू प्रेम दे प्रेम दे जुते। जिस वेले मंगण दा वेला तू ओदो सौ जाना। हुण मैं तुहानू अल्लाह दी तारीफ एक होर अंदाज च सुनाण लगा जिहड़ी तुसीं अगे नहीं सुणी। यह कुछ खतरनाक जिहा मामला जिहड़ा मैं लगा तुहाडे सामने पेश करन, लेकिन चूंकि शहर उस बंदे दा जिस बंदे रहमतुल्लाह अलैह ने सारी उम्र मुनाजरे कीते, تے میں او دی روح نو مخاطب کر کے اے شعر او دی نظر کرن لگا۔ اللہ دی بارگاہ چ اللہ اے حمد دا ایک نواں انداز ہے۔ پچھلے دنوں چ پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے ٹی وی اتنے لفظ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی تشریح فرمائی ہے اور محمد دے وچوں توحید دسی، یعنی لفظ محمد وچوں توحید دسی کہ میم اتار دو تو حمد اور حمد خدا دیے۔ وہ توحید ہی کوئی نہیں جڑی حضور دے وسیلے نال نہیں تسی مانتے ہے نا۔ میں وہ حمد دا ایک انداز کہ رب ابھی مثال ہے تو لازواد ہے تو با کمال ہے تو، تیرا کوئی نظیر نہیں تیری کوئی مثال نہیں، تیری کوئی نظیر نہیں تیری کوئی مثال نہیں، با کمال ہے تو بے مثال ہے تو، سب سے بڑا ہے تو، تو بھی بڑا ہے میں بھی بڑا ہوں۔ یہ تو شرک ہو گیا نا سیدھا، تو بھی بڑا ہے میں بھی بڑا ہوں، تو بڑا ہے جباری میں ستاری میں غفاری میں، میں بڑا ہوں گناہ گاری میں، یہ تیرے جیا بخشنہار کوئی نہیں، یہ دن میرے جیا گناہ گار کوئی نہیں، میں بھی تیرے اپنے گناہ چ بڑا ہوں۔ بے مثال ہے تو، تیرا کوئی شریک نہیں پر تیرا میں شریک ہوں، یہ کسی نے تمہیں کتنے آخیا، کسی بندے نے کھڑو کے کدی آخیا ہوئے رب نوں میں تیرا شریک، یہ دسے تو کفر تیرا میں۔ اس واسطے کہ سانو یہ فتوے لگتے رہتے ہیں، اج آپ من لیے سارے یہ اسی مشرک ہاں، یہ من لیے تیرا میں شریک ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں پر تیرا میں شریک ہوں، کیونکہ تیرا بھی محبوب وہی ہے میرا بھی محبوب۔ تیرا بھی محبوب وہی ہے میرا بھی محبوب وہی ہے، تجھ کو بھی مطلوب وہی ہے مجھ کو بھی مطلوب وہی ہے، تجھ کو بھی مطلوب وہی ہے مجھ کو بھی مطلوب وہی ہے، تجھ کو بھی مطلوب وہی ہے مجھ کو بھی مطلوب وہی ہے، تیرا بھی محبوب وہی ہے میرا بھی محبوب۔ سمجھ آئی کو گل، تجھ کو بھی مطلوب وہی ہے مجھ کو بھی مطلوب وہی ہے، تیرا بھی محبوب وہی ہے میرا بھی محبوب وہی ہے، تو بھی اس پہ درود پڑھے اور میں بھی اس پہ درود پڑھے۔ ہن کیڑی گل رہی باقی، تو بھی اس پہ درود پڑھے اور میں بھی اس پہ، اس کام میں تیرا میں شریک ہوں، اس کام میں تیرا میں، تو آ بھی تو میں نے کیتا۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا، لے آ بھی تو میں نے شریک کرنے ہیں۔ تیرا بھی محبوب وہی ہے میرا بھی محبوب وہی ہے، تجھ کو بھی
مطلوب وہی ہے مجھ کو بھی مطلوب وہی ہے تو بھی اس پہ درود پڑھ اور میں بھی اس پہ درود پڑھوں اس کام میں اس محبت میں تیرا میں شریک ہوں ہوں تھی یہ سمجھ لو اللہ دا شریک ہے او دا کوئی لیکن وہی محبت میں تھی شریک ہو تے سانو جڑا مشرک کیا جاتا ہے وہ محبت کے جرم چ کیا جاتا بس ای گل وہ بھی سچے نے وہ ٹگے والا سی نا ایک بندہ اس تو بعد میں نہ شروع کرنا ایک مولوی صاحب سن تو ایک ٹگے والا بندہ سی ٹگا گواچ گیا تو وہ پہ آخ یا اللہ مینوں ٹگا دے مسیتے پہ مولوی پہ آخ یا اللہ مینوں امان دے انہیں جسے اچھی ساری آخر مینوں ٹگا دے مولوی کہتے تیری شرم نہیں آتی تم مسیت چ بہ تو رب کو ٹکا منگن دے ویخ میں رب کو ایمان منگن دے اے مولوی جی جی شاید کسی کو نہیں ہوتی وہی منگ دے میرے کو ٹکا نہیں ہے میں یہ پہ منگ دے گل اپنی منزل دی جڑا کوئی جتنے لگا ہے وہ تو پہلے لگن سے دیکھو کہ وہ اپنی ذاتی غرض کی مثلا اسی حضور دی محبت اسلام دی پڑھنے ہیں تو کھلونے ہیں تو یہ تو دیکھو کہ کیا واسطے کھلونے یہ غرض کی ہے اپنی ذات واسطے کھلونے اپنے پیو واسطے کھلونے اپنے کسی رشتے دار واسطے کھلونے وہ کدے واسطے کھلونے ہیں جہد واسطے ایسا کچھ بڑے ہوں جی وہ واسطے نہ کھلوئیے تو کدے واسطے کھلوئیے گل صرف وہی ہے کہ محبت ہوئے تو ہر چیز دے وچوں تانوں حسن نظر آئے گا ہر چیز دے وچوں محبوبہ دے نقطہ چینی محبوبہ تے نقطہ چینی اے کم نی دل نوں پاؤندا نالے محبوب بھی آکھو محبوبہ تے نقطہ چینی بس اینی گل سمجھ لو محبوبات نکتا چینی ایک کم نی دل نو پاؤدا جے کدے سچا دل لگ جاوے پھر عیب نظر نہیں آؤدا عیب نظر نہیں آؤدا عیب نظر نہیں ہے جے کدے سچا اے کدی ہو ہی نہیں سکتا دل لگیا ہوئے تو پھر بندہ محبوب دے نقص تلاش میں نظر آؤں اللہ پاک سانو حضور دی محبت وچ رکھے وہ جڑا جواب سی وہ میرے ذمے سی کہ میلاد تسی کیوں منا دے تسی دوسری شریف پڑھو تو میں عرض کر دیاں وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرا کھاواں تے تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں تے تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا کھاواں تے تیرے گیت گاواں یا تیرا کھاواں تے تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا ذرا محبت نہ پڑھ دو تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا ہر میلاد سنو کنہ کنہ نے منایا نگاہ حیران میں بچھا دو کہ آپ آئے ہیں ارے دلوں کا پرس بنا دو کہ آپ آئے ہیں ضمیر عرض مقدس سے آ رہی تھی صدا جو بت کدے ہیں گرا دو کہ آپ اور بتان کعبہ ولادت کا سن کے بول اٹھے ارے سر نیاز جھکا دو کہ آپ ایک نہ منایا پتھران سر نیاز جھکا دو کہ آپ آئے ہیں نماز اکس
غصہ میں سارے نبی یہ کہتے تھے اے صفیں تمام بنا دو کیا صفیں تمام بنا دو اسی بھی حضور دے آن دے تذکرہ کرنے ایدہ نائی ملا دے نا صفیں تمام بنا دو کہ آپ آئے صفیں تمام بنا دو کہ آپ تجھے کہتے رہ گئے خود خدا نے میلاد منا خدا نے آمد محبوب کی خوشی میں کہا خدا نے آمد محبوب کی خوشی میں کہا فرشتو عرش سجا دو کیا فرشتو عرش سجا دو کیا پائے ہیں فرشتو عرش سجا دو کیا پائے ہیں خدا نے آمد محبوب کی خوشی میں کہا فرشتوں عرش سجا دو کیا پائے ہیں ہن رہ جا ساڈا گنہگار کا میلاد ظہوری قبر میں مجھ سے نکیر یوں بولے اے اٹھ نبی کی نعت سنا دو ارے اٹھو نبی کی نعت سنا دو اے ایسا تھا مر کے بھی منانا ظہوری قبر میں مجھ سے نکیری بولے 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 ارے اٹھو نبی کی نعت سنا دو آج حضرت کا وصال ہویا تے آپ نے فرمایا میری ایک نصیحت یاد رکھنا ہن آخیا جناب کی اے جس لیے میں فوت ہو جا میری قبر جڑی ہے نا اتنی اونچی بنا دینا کہ میں اوڑے تے کھڑا ہو سکوں انہاں آکھیا جناب اے تے شریعت دی خلاف ورزی آج کل دکھ گئی اے تے شریعت دی خلاف ورزی آپ نے فرمایا صاحب شریعت آیا ہوگا تو میں اوڑا دے دیکھا کہ شریعت نو ضروری قبر میں مجھ سے نکیری یوں بولے ارے اٹھو نبی کی نعت سنا دو کہ آپ یہ سن کے میں حضور کے قدموں پہ گر پڑوں سر رکھ کے پائے ناز پہ اور منہ سے یوں کہوں تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں مناوا یا نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے وہ سب کی بگڑی بنا رہے ہیں کریم کا در کھلا ہوا ہے بھرے خزانے لٹا رہے ہیں بھرے خزانے لٹا آپ کہیے بھرے خزانے لٹا رہے ہیں بھرے خزانے لٹا رہے اور فلک کا سینہ دمک رہا ہے زمین کا گلشن مہک رہا ہے چھڑے ہیں سلے اللہ کے نظم حضور تشریف لا حضور تشریف لا رہے اب یہ حضور تشریف لا ہیں حضور تشریف لا رہے ہیں حضور تشریف چھڑے ہیں سن لے اللہ کے نغمے حضور تشریف کون نہ ایسا کوئی کریم دیکھا نہ ایسا در یتیم دیکھا نہ ایسا در یتیم دیکھا نہ ایسا کوئی کریم دیکھا زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو انہیں وہ سینے لگا انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں نبی پاک صحابہ لالات نماز عید کے لیے جا رہے راستے میں دیکھا ایک بچہ رو رہا حضور نے اسے پوچھا کیوں رو رہے حضور مجھے یہ لوگ کھیلنے نہیں دیتے فرمایا تم اپنے کسی بھائی کے ساتھ کھیل حضور میرا بھائی کوئی نہیں فرمایا اپنی بہن کے ساتھ کھیلو عرض کیا میری بہن کوئی فرمایا اپنے باپ کے ساتھ کھیلو عرض کیا میرا باپ بھی کوئی نہیں فرمایا اپنی ماں کے ساتھ کھیلو
अर्ज किया मेरी मां भी कोई हजूर इस जमाने में मेरा कोई नहीं। सरकार ने उसे उठाया और सीने से लगाया, फरमाया तेरा मैं हूं, अगर मैं तेरा बाप बन जाऊं, फातिमा तेरी बहन बन जाए और आयशा तो सदीका तेरी मां बन जाए तो तुम्हें और क्या चाहिए। वो जनाब हंसने लगा बच्चा, हजूर उसे घर ले गए, कपड़े पहनाए, इससे नहलाया, अपने साथ ला रहे हैं। बच्चा हंसता हुआ अटकीलियां करता हुआ आ रहा है, जिसके पीछे दर्द फकरे कौन मका हो, भला वो क्यों ना नाज करे जनाब। अब उसको जब देखा तो बच्चे रोने लगे दूसरे, ये बड़े अजीब नुकता, अजीब इश्क का नुकता है। वो बच्चे जो खेल रहे थे ना वो रोने लगे दूसरे। आपने कहा भी पहले ये हो रहा था तुम हंस रहे थे, अब ये हंस रहा है तुम रो रहे हो। हंस गया जा सुन लिया, इसकी किस्मत तिरस्कार है, इसे आपने गोद में उठाया, काश हम भी यकीन होते। जमाना ठुकरा रहा है जिनको, उन्हें वो सीने लगा रहे हैं, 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 उन्हें वो सीने लगा रहे हैं। करेगा ये हश्र भी नजारा, इतने नहीं उतने भी, करेगा ये हश्र भी नजारा, बनेंगे मुश्किल में वो सहारा, करेंगे सब इंतजार उनका, वो आ रहे हैं, वो आ रहे, वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं। अरे नबी भी कहेंगे वो आ रहे हैं, वो आ, करेंगे सब इंतजार उनका, वो आ रहे हैं, वो आ, वो आ रहे हैं, वो आ। करेगा ये हश्र भी नजारा, बनेंगे मुश्किल में वो सहारा, लोकां दे होर सहारे करोड़ा पर सानू सहारा ही तेरा, लोकी आखन मेरी मेरी ते मैं आखा तेरा तेरा, मैं आखा लख तेरा तेरा, कम नहीं बनदा मेरा, कम बनदा ही ता मेरा, कभी तू भी कह छड़ मेरा, कम बनदा नरे तकदीर मेरा, कभी तू भी कह छड़ मेरा, वक्त अखीरी अखियां मेरियां रात तकना तेरा, वक्त अखीरी अखियां मेरियां रात तकना ही तेरा, जे कदे वक्त अखीरी आ जाए सा सौखा निकले मेरा, सा सौखा निकले मेरा, जे कदे वक्त अखीरी सब आज हो जाओ मन को, जे कदे वक्त अखीरी आ जाए बचना कदर ना आई तो मजा रखा ही आमद, हम आहुआ ने सहारा सारे खुद में हादा बरकत, बउम्मीद आके रूजे बस शिकार खाही आमद, वक्त अखीरी अखियां मेरियां दा तकना है तेरा, जे कदे वक्त अखीरी आ जाए सा सौखा निकले मेरा, जे उस वेले ना आवे मुड़ करी कबर ते फेरा, बाज मरण दे कबर मेरी ते पावेगा जे कदे फेरा, हड्डियां मेरियां उठ के कबर चो मुजरा कर सन तेरा, मुजरा कर सन तेरा, करेंगे सब इंतजार उनको, वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, वो आ रहे का बुला रहे हैं, तुम्हें तो आता बुला रहे हैं, तुम्हें तो आता बुला रहे हैं। रोज मैं कर दबक पे पुरुष खड़ा था मैं तो अपने अमला पे शर्मसार हो गया, खड़ा था मैं तो मलक ये बोले अरे इधर खड़े कर रहे हो तुम क्या, तुम्हें तो आका बुला, तुम्हें तो आका बुला रहे हैं, हूं मैं जिसे जाना
کہ میں دیکھنا کہ ساڈا امام کتنے کھڑوتا ہے بس وہ پیچھے ہو جائے حضور نے آنا کہا کہنا تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں حضور کا کرم نام نہ مکے تو ساری امریک کوئی مسرا نہ مکے تیرا کھاوا تے تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا حضور دی آمد دیا سارا اڑی کر رہی ہیں حلیمہ اگر تھی تذکرہ سنے بھی سنو اس انداز کہ حلیمہ کلی نو دیکھے کدے سرکار نو دیکھے او کی منتر کرتا حلیمہ کلی نو دیکھے کدے سرکار نو دیکھے میں کیڑی سیج تیرے لئی سجاواں یا رسول اللہ میں کیڑی سیج تیرے لئی سجاواں یا رسول اللہ میں کیڑی سیج تیرے لئی سجاواں یا کوئی نیند تو نہیں آ رہی ہاتھ کھڑے نہ کرو گا حلیمہ دا تصور کرو اس چوگی وچ حلیمہ کدے کلی نو دیکھے کدے سرکار نو دیکھے حلیمہ ہے کی سی پہلے حلیمہ دا تعارف کسے کرایا کی سی او میاں سب تو مگروں سب تو پیچھے رہی جائے نال نہ کوئی رلاوے وہ پیچھے پیچھے ہی ڈگدی جاوے ڈاچی اوری بندی جاوے دائی پیچھے رہی جاوے اور نال نہ کوئی رلاوے سب تو مگروں مکے آوے مکے دا ہر بوا کھڑکاوے اونوں خیر نہ کوئی پاوے اولک اس بوئے آ جاوے اس بوئے آ جا جنوں نال نہ کوئی رلاوے سب تو پچھوں مکے آوے مکے دا ہر بوا کھڑکاوے اونوں خیر نہ کوئی پاوے اولک اس بوڑے آ جاوے جس دا صدقہ دنیا کھاوے اور جس دا صدقہ دنیا کھاوے جس دا صدقہ دنیا کھاوے جس دا صدقہ دنیا کھاوے جس دا صدقہ دنیا ان کی کرے بوئے حضور دیو بہ جاوے ہاں جی یہ تعریف ہے بوئے حضور دیو بہ جاوے اندروں لونڈی باہر آوے وہ حلیمہ نو نال لے جاوے ہن منظر کی حلیمہ ڈردی ڈردی اندر جاوے نیوی نظر نہ مول اٹھاوے پہلی نظر حضور تے پاوے دل سینے چوں کھچیا جاوے ہاں عمر کے کم کم کہہ کے پئی جگاوے چم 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 کے صدقے جاوے سر مو چمے صدقے جاوے سر مو چمے صدقے جاوے
ते सीने नाल हुजूर लावे ते कहंदी जावे तेरा मीलाद मैं क्यों ना मना या रसूल अल्लाह मैं केड़ी सेज तेरे ले सजावां या या रसूल अल्लाह। हुण बैठी है बूए क्यों जनाब हजरत पीर फजल गुजराती रहमतुल्लाह अलैह बहुत कमाल के शायर हुए। उन्होंने उस वेले इस तरह लिखे ने शेर जिस तरह हलीमा दे कोल बैठे वो की कहते ने हलीमा नूं थोड़ा ख्याल आया रजी अल्लाह ताला अन्हा मैं तीन मरतबा हजरत दाई हलीमा दी कबर मुबारक ते हाजरी दी तीन मरतबा और अजीब कैफियत हुई मैं तैनू कोई दिखाओ कभी फिर कोई मौका आया अर्ज करांगा हजरत हलीमा ने तलक करते ने कि जिस दिल च ख्याल आया ये बच्चा यतीम है ते मैं मफलूक लाल हाँ पता नहीं मेरी इनू ले जाके तंग दस्ती दूर हो या ना हो सिर्फ इन गल हजरत पीर फजल गुजराती की रूह तड़पी और रूह सलाम जिन्हें उस मंजर नू कलम बंद किया। क्या जिस वेले हलीमा ये सोच रही सी ते हलीमा दे नसीब ने हलीमा नू आवाज दिती हलीमा के नसीब ने आवाज दी वावानी हलीमा तेरे तेनी बड़ा कर्म कमाया जाए अज यकता तेरी चोली दे विच मोती पाया जाए ओ मोती पाया जाना है नी तू एडी निमो चान ना हो ते ना कर फर्म यतीमी दानी किसे नहीं नहीं ओ रंग डिठा जरा तैनू वखाया जरा तैनू वखाया जाना है नी जरा तैनू वखाया ए तेरे हक पछाणेगा बड़े कमाल का मिसरा है और मैं समझना के गाई हलीमा दी शख्सियत उते इस किस्म का मिसरा मेरे सुनने से नहीं है अर्ज कर देने तेरे हक पछाणेगा वाह वाह ते तेरे हक पछाणेगा नाले चारेगा तेरिया बकरिया ए तेरे हक पछाणेगा नाले चारेगा तेरिया बकरिया शादा मेहमान बनाया जाना मेहमान बनाया जरा तेरी चुगी बढ़िया है तेरी चुगी बिच चन चढ़िया है ऐसे एक दिन नबिया दा सरदार बनाया जाना सरदार बनाया सरदार बनाया जाए तू अपने जन्मे तो पहलो मेरे आका नू दुध पिलानी है तेनू ही पहलो को सरदार एक जाम पिलाया जाए एक जाम पिलाया जाना एक जाम पिलाया जाना एक जाम पिलाया जाना नी एक जाम पिलाया तेनू ही पहलो को सरदार एक जाम पिलाया सैयदा तुन्निसा सैयदा जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा एक दिन बैठिया हजूर ने फरमाया तू जन्नत दी सरदार है पर तेरे तो पहलो हलीमा जाएगी। कैसी गल जन्नत दी सरदार पिछों हलीमा पहलो हजरत फातिमा ज़हरा ने आके ये किवें होया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु हजूर ने फरमाया इस तरह तू ऊठ से सवार होगी तेरी मुहार हलीमा के हाथ च आया तो जरा दरबार होंगे पहले जाता है तेनू पहलो कसर एक जाम पिलाया जाना एक जाम पिलाया एक जाम पिलाया जाना हजूर एक दिन मस्जिद नबी तशरीफ मास एक औरत आई लिबास वदा बसीदा उते बुरका लिया ते नबी पाक उठ के मस्जिद विचों ते दरवाजे तक गए उन्हें हजूर के मोढ़े ते इस तरह हाथ रखे ते हजूर नू कान ला के जिन्हें गल करी दी है ना इस तरह पांच मिनट गल्लां कीतियां हजूर उते खड़े रहे वापस आए साहबा ने अर्ज की यार रसूल अल्लाह तुहाडे वास्ते सारी कायनात खड़ी हो जाती है तुसीं किहदे वास्ते खड़े हो फरमाया मेरी मां सी
तनी पहलो कसर एक जाम पिलाया जाना एक जाम पिलाया दाई हलीमा सी जिले वास्ते हजूर खड़े क्या नसीब उस औरत उस खातून मुकद्दस का औरत वास्ते छे सुन लो हलीमा कुड़ी नू वेखे कदे सरकार नू वेखे वो सारा दिन तो सहराओं में जाकर घूम लेती थी उसे जब भूख लगती थी लबों को चूम लेती थी लबों को चूम लेती थी लबों को चूम लेती थी लबों को है चूम लेती थी लबों को चूम हम नक्शे पाते तरसते हैं और हलीमा लबों को चूम लेती थी लबों को जिदे जोड़े आनू अरसे अजीम चुम्मे ओदे लबों को चूम लेती थी लबों को चूम ले वो सारा दिन तो सहराओं में जाकर घूम लेती थी उसे जब भूख लगती थी लबों को लबों को चूम लेती थी हलीमा कुली नू वेखे कदे सरकार नू वेखे मैं केड़ी सेज तेरे ले सजावा केड़े से जितेरे दे सजावा हूं सानू ख्याल आ गया कि जगाए भाग साडे भी अबू अयूब दबू जगाए भाग साडे भी अबू अयूब दे वांगू पर फौरन ख्याल आया मुकद्दर उसदा कित्थों लियावा या रसूल अल्लाह मुकद्दर उसदा कित्थों लियावा या रसूल अरे हाँ उस बंदे का मतलब शेर है जरा मिलाद हजूर का मनाद है और दिल पे आर्ज होती है कि हजूर की तशरीफ आवरी हो जाए मैं क्या मेरा भी दिल ते चौदा है मेरा भी दिल ते चौदा है तो मेरे कर तुसिया नहीं करता मेरा भी दिल ते चाहूंगा के मेरे घर तुसिया पर मैं केड़े मानते घर विच बुलावा या रसूल अल्लाह मैं केड़े मानते घर विच बुलावा या रसूल अल्लाह मैं केड़े मानते घर विच बुलावा या कदी हसरत मिटा देवो कदी रोजा वफा देवो किते देखन तो पहला मर न जावा या रसूल अल्लाह किते देखन तो पहला मर न जावा या तो मैं हाँ तुहाडे वास्ते कहना कि तुसी हजूर नू अर्ज करया करो हाथ जोड़ के कदी नजरे करम हो करो नजरे करम साडे भी बोले या रसूल करो नजरे करम साडे भी बोले या रसूल करी आओ गरीबां दे महले या रसूल कदे आओ गरीबां दे महले या रसूल कदे आओ गरीबां दे महले या रसूल कदे आओ गरीबां दे महले या रसूल अल्लाह
करम तेरा ते उन्हां नूं वी सीने नाल लाउंदा जिन्हां नूं दुनिया ते कोई वी ना चले या रसूल अल्लाह जिन्हां नूं दुनिया ते कोई वी ना चले या रसूल अल्लाह करम तेरा सीने नाल लाउंदा जिन्हां नूं दुनिया ते कोई न चले या मेरा भी दिल ते चाहुंदा कि मेरे घर तुसी आओ इसे भी सुनना मेरा भी दिल ते चाहुंदा कि मेरे घर आओ पर जे आ जाओ ते मैं किथे बिठावां या रसूल अल्लाह जे आ जाओ ते मैं किथे बिठावां या मेरा भी दिल ते चाहे रखना हूं मजबूरिया की दास्तान दिल भी चाहता है अपने गुनाहगारां नूं अपनी हालत भी ख्याल आता मेरा भी दिल ते चाहता कि मेरे घर तुसी आओ तब हो जनाजा मेरा मेरिया आन पड़ी तकबीर हो जो जनाजा मेरा सोने मेरिया आन पड़ी तकबीर मेरिया आन पड़ी तकबीर तकबीर सारी दुनिया सुख नल सुती ते मैं कंधा ते मारा लिका इक मैनू तेरी जुदाई खाए और दूजे मेने दिते शरीका लोकी तकन चन आसमानी ते मैं तेरी राउडी इकोरी ते दस दे सोने हाली किनिया होर तरीका मेरा भी दिल तो चाहता है कि मेरे घर तुसी आओ कदी कदी मैं जेरे फारग होके जाना ते मेरा बच्चा है एडा कु 6-7 साल वो स्कूलों आके एक दिन मैनू आंदा है अब्बा जी असी मदीने कदों जावांगे ओदी ए मासूम हसरत जड़ी सी उसने मेरी तबीयत नू बेकरार करता मैं कहा जे बस हो वे ते उत्थों मुड़ना आवा या रसूल अल्लाह जे बस हो वे ते उत्थों मुड़ना आवा या रसूल अल्लाह तेरे रावां दे विच कुल्ले मैं पावां या रसूल अल्लाह मेरा भी दिल ते चाहुंदा कि मेरे घर तुसी आओ पर मैं केड़े मान ते घर विच बुलावां या रसूल अल्लाह किने सोगासना तहरीर हो जावे जहूरी दी किने सोगासना तहरीर हो जावे जहूरी दी कलम जामी दम कितों लिया रसूल अल्लाह कलम जामी दम कितों
लिया या रसूल अल्लाह तेरा मिलाद मैं क्यों ना मना।